अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सेहत और लंबी उम्र दे और कभी किसी का मोहताज ना करे। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक कहानियाँ हॉरर स्टोरीज़ विद वहाब। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद है। ये वाक़या मेरे साथ हुआ जब मैं उस घर में शिफ्ट हुआ। मेरी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल गई, लेकिन ये बदलाव मेरे लिए अच्छा नहीं था। मुझे अजीब और डरा देने वाली यादें और डर मिल गया जो कभी मेरे जहन से नहीं निकलेगा। मैं तब 23 साल का था और अपनी पहली नौकरी पर था जो एक दूसरे शहर में थी, इसलिए मुझे अपने घर वालों से दूर शिफ्ट होना पड़ा। मेरी ज़िंदगी का ये एक स्ट्रेसफुल टाइम था। मुझे अकेले घर में रहने की कुछ समझ नहीं आ रही थी। मैं थोड़ा एक्साइटेड भी था और थोड़ा नर्वस भी। मैं लाहौर से काफ़ी दूर था, एक पुराने और थोड़े ख़राब घर में। ये एक फिक्सर टाइप घर था, यानी किसी पुराने घर को रेनोवेट करके उसे रहने काबिल बनाया गया हो, लेकिन बजट के हिसाब से सही था। इसमें कुछ फर्नीचर पहले से ही था जो मेरे काम आया। उस रात जब मैं उस घर में आया तो रात के 10 बजे के करीब का वक्त था। मैं अपना बड़ा सा डफल बैग लेकर घर के अंदर गया, दरवाज़ा खोला और एक नए चैप्टर का आगाज़ किया। मुझे उस वक्त नहीं पता था कि मैं किस चीज़ का सामना करने जा रहा हूँ। पहली रात मैं घर के अंदर एक्सप्लोर कर रहा था। लिविंग रूम, किचन, डाइनिंग रूम, बेसमेंट, 2 बेडरूम्स और 2 बाथरूम थे। एक बाथरूम ऊपर और एक बाथरूम बेसमेंट में था। घर के सारे फ्लोर्स वुडन थे और थोड़ा क्रीकी थे, यानी उसकी लकड़ी थोड़ी थोड़ी ख़राब हो रही थी। ये जगह एक ओल्ड वुमेन के लिए परफेक्ट थी, लेकिन मेरे बजट में फिट थी और मुझे फ़र्क नहीं पड़ा कि वो कितना गंदा हो सकता है। रात के टाइम में 1 घंटे तक जागता रहा, घर के अजीब साउंड सुनते हुए। अगली सुबह मैं अपने घर के करीब ढाबे में नाश्ता करने के लिए गया और उसी के दौरान कुछ करीब दुकान से ग्रोसरी लेकर घर वापस आया। जब मैं कार से बाहर निकला तो एक औरत को देखा जो अपनी कार में जा रही थी। मैंने उसे वेव किया, लेकिन उसका रिएक्शन अजीब था। वह मुझे देखकर थोड़ा टेंस लग रही थी। उस रात मैं टीवी देखते देखते सो गया, लेकिन जब बाथरूम गया तो मुझे एक नॉक की आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ क्लियर थी कि जैसे किसी ने चाबी या स्टील की चीज़ से लकड़ी के दरवाजे को खटखटाया हो। मैंने दरवाज़ा खोल कर देखा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। सब कुछ नॉर्मल लग रहा था, लेकिन दरवाज़ा ओपन छोड़ने की वजह से कुछ अजीब फील हो रहा था। जब मैं अपने बेड के पास वापस लेट गया तो मुझे डोर के कॉर्नर से एक औरत का चेहरा दिखाई दिया। मेरा दिल घबरा गया और मैं चिल्ला उठा। वो चेहरा धीरे से दूर होके छुप गया। मैंने फ़ौरन 15 कॉल की और पुलिस को बुलाया। पुलिस ने घर की सर्च की, लेकिन कुछ नहीं मिला। बाद में एक पुलिस ऑफिसर ने कहा कि शायद ये सब मेरी इमेजिनेशन का नतीजा हो, लेकिन जब मैं एक दोस्त से मिला तो उसने मुझे बताया कि मेरे घर में पहले एक पुराना कपल रहा करता था और उस औरत का मर्डर हुआ था और उसे इतनी बेरहमी से मारा गया था कि उसकी सिर्फ और सिर्फ बॉडी वहाँ थी, उसका सर नहीं। ये सब सुनकर मैं बिल्कुल हिल गया। घर वापस जाने के बाद जब मैं अपने क्लोसेट के पास पहुँचा तो वहाँ से एक अजीब सी स्मेल आ रही थी, लेकिन क्लोसेट में कुछ नहीं था। फिर मुझे याद आया, बूट्स, जैकेट्स और टाई तो थी, लेकिन बूट्स कहाँ गए। बूट्स जो मैंने क्लोसेट में रखे थे वो वहाँ नहीं थे। मैं अपनी जगह पर रुका। वो अजीब सी सोच मेरे जहन में आई जो जैसे एक बड़ी धुंध की तरह मुझे घेर रही थी। धीरे धीरे पलटकर मैंने क्लोसेट की तरफ दोबारा देखा। वो बदबू, वो बेहाल कर देने वाली बदबू ये जैकेट्स या टाई वगैरह से नहीं आ रही थी। बूट्स, मेरे अंदर से कोई मुझे कुछ ऐसा एहसास करा रहा था
کہ دوبارہ کلوسٹ چیک کرو۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی تھی، جیسے کچھ غلط ہونے والا ہو۔ دھیرے دھیرے واپس کلوسٹ کے پاس گیا۔ میں نے ایک فلیش لائٹ اٹھائی جو ڈراور میں رکھی تھی اور اسے کلوسٹ کے فلور پر رکھ کر روشنی ڈالی، اور پھر مجھے یہ دکھائی دیا کہ فلور بورڈ تھوڑا سا اٹھا ہوا ہے، بس اتنا کہ میری نظر اس پر جائے۔ میرا پیٹ گھٹ گیا تھا۔ اس فلور بورڈ کے نیچے ایک جوتا تھا، لیکن کوئی عام جوتا نہیں، وہ پرانا تھا، زخموں سے بھرا ہوا تھا جیسے، اور کچھ کالا سوکھا یا کوئی چیز اس کے اوپر لگی ہوئی تھی، شاید وہ خون تھا۔ میں پیچھے کی طرف گر گیا، میرا دماغ بالکل ہل گیا تھا۔ تبھی مجھے میرے وہ دوست کی وہ پرانی کہانیاں یاد آئیں جو اس نے پرانے مالک کے بارے میں بتائی تھیں، لڑائیاں، چیخیں اور وہ غائب ہوا وہ سر۔ میرا سانس لینا مشکل ہو رہا تھا، اور پھر میں نے سنا کہ جیسے کسی نے ایک دھیمی اور گنگناتی ہوئی آواز میں جیسے کوئی کچھ کہا ہو۔ میرے پیچھے سے آواز آئی، میرا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ دھیرے دھیرے میں اپنا سر موڑ کر دیکھا، فلیش لائٹ کی روشنی میرے کانپتے ہوئے ہاتھ میں تھی۔ وہاں کمرے کے اندھیرے کونے میں ایک سایہ تھا، وہ ایک عورت کا سایہ لگ رہا تھا۔ اس کا سر تھوڑا جھکا ہوا تھا، اس کا چہرہ اندھیرے میں تھا، لیکن اس کی آنکھیں وہ چمک رہی تھیں۔ چلے جاؤ، اس نے اپنی آواز میں دھیرے اور گھٹنا کے طور پر کہا۔ میں چیخ مار کر بھاگ گیا، کمرے سے باہر نکل گیا، اور جو سامان میں نے کلوسٹ سے نکالا تھا وہ سب گر گیا۔ میں تب تک نہیں رکا جب تک میں باہر اپنی کار کے پاس نہیں آیا۔ میں اس رات واپس اندر نہیں گیا۔ پوری شام اور رات میں نے کار کے اندر بیٹھے ہوئے گزاری، آنکھیں بند کرنے بھی مشکل ہو گئی تھیں۔ جب صبح کی پہلی روشنی ہوئی تب میں واپس گیا، اپنا سامان اٹھایا اور اس گھر کو چھوڑ دیا۔ مجھے فرق نہیں پڑا جو میں نے اس گھر کا کرایہ دیا تھا، کوئی بھی چیز اس جگہ پر رکنے کے لیے کافی نہیں تھی۔ آج بھی مجھے سمجھ نہیں آتا کہ اس گھر میں کیا ہوا تھا۔ میں اپنی کہانی کچھ دوستوں کو بتائی تھی، اور کچھ نے مجھ پر یقین کیا، لیکن کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ صرف میرا ذہنی پلاؤ تھا۔ لیکن مجھے پتا ہے جو میں نے دیکھا وہ سچ تھا، اور ہر رات جب میں آنکھیں بند کرتا ہوں تو ایک ہی سوال میرے ذہن میں گھومتا ہے، وہ میرے بوٹس کہاں گئے؟ یہ تھا میرا واقعہ جو میرے ساتھ ہوا۔ جی بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی سٹوری ہے تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں جو ای میل ہے اس پہ سینڈ کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا وہ حصہ بن سکے۔ اللہ حافظ۔